हाय गाइस, वेलकम टू बैक माई चैनल। और मैं हूं लुबना हारून भट्टी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। खुदा आप सबके साथ हो। और दोस्तों, आज मैंने बहुत अच्छी कहानी लिखी है, तो चलिए मैं आप सबको अपनी कहानी सुनाती हूँ। रानी और आमिर दोनों बहन भाई थे। रानी ने एफए किया था और एक स्कूल में टीचर की जॉब करती थी। आमिर रानी से बहुत छोटा था, वो मैट्रिक में था। वो दोनों अपने माँ बाप से बहुत प्यार करते थे। रानी के माँ बाप पढ़े लिखे ना थे। उनकी ख्वाहिश थी कि उनके बच्चे खूब पढ़ें। रानी का बाप जावेद रिक्शा चलाता था और माँ घर रहकर घर संभालती थी। रानी अपने माँ बाप और अपने भाई आमिर से बहुत प्यार करती थी। उसकी ख्वाहिश थी कि आमिर खूब पढ़े, क्योंकि वो बहुत तंग दस्ती की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। आमिर ने मैट्रिक पास कर ली और बहुत अच्छे नंबर हासिल किए। रानी के घर वाले बहुत खुश हुए। रानी चाहती थी कि आमिर कॉलेज जाए। रानी ने अब्बू से बात की कि आमिर को कॉलेज जाना चाहिए, मगर अब्बू रानी की शादी की वजह से बहुत परेशान रहते थे, क्योंकि रानी 24 साल की थी। मगर रानी ने अब्बू से कहा कि अब्बू, आमिर आला तालीम हासिल कर ले और अपने पैरों पर खड़ा हो जाए, ताकि वो आपका सहारा बन जाए, और फिर बाद में मैं शादी कर लूँगी। रानी ने अब्बू को बताया कि अब मैं बच्चों को घर ट्यूशन दिया करूँगी, और अब्बू ने कहा कि मैं भी एक नौकरी और कर लेता हूँ। वो दिन को रिक्शा चलाते और रात को चौकीदार की नौकरी करते थे। इस तरह रानी और उसके अब्बू ने दिन रात खूब मेहनत की और आमिर को खूब पढ़ाया। आखिरकार आमिर ने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली। सब घर वाले बहुत खुश हुए। रानी ने अब्बू से कहा, क्यों ना आमिर को दुबई भेज दिया जाए। अब्बू ने कहा कि अब तुम भी शादी कर लो, मेरी ज़िंदगी का क्या पता है। अब तो आमिर भी पढ़ लिख गया है, यहाँ ही अच्छी नौकरी कर लेगा। मगर रानी की ज़िद थी कि वो दुबई जाकर नौकरी करे। रानी के बाप ने खूब कर्ज उठाया और आमिर को दुबई भेज दिया। वहाँ उसे एक बहुत अच्छी जॉब मिल गई और कुछ महीनों में ही वो घर पैसे भी भेजना शुरू हो गया। सब घर वाले बहुत खुश हुए। रानी ने सोचा कि अब दुख के दिन दूर हो जाएंगे, मगर किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था। तकरीबन 1 साल के बाद आमिर की मुलाकात एक बहुत अमीर लड़की से हुई। उसका नाम हुमैरा था। क्योंकि आमिर बहुत खूबसूरत था और बहुत पढ़ा लिखा था, तो हुमैरा आमिर पर दिल हार गई। दोनों की दोस्ती हो गई, और दोस्ती कब प्यार में बदली कुछ पता ही ना चला। हुमैरा अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी, और उसके माँ बाप की ख्वाहिश थी कि हुमैरा की शादी जिसके साथ हो वो घर जवाई बनकर रहे। हुमैरा ने आमिर को अपने घर वालों से मिलवाया। आमिर ने लालच में आकर अपने घर वालों के बारे में कुछ न बताया, और हुमैरा के घर वालों से कहा कि मेरे आगे पीछे कोई भी नहीं है। हुमैरा के घर वाले इस बात से बहुत खुश हुए और हुमैरा और आमिर की शादी कर दी। अब आमिर घर बहुत कम फ़ोन किया करता था। एक दिन रानी ने आमिर को फ़ोन किया और कहा कि तुम फ़ोन नहीं करते। आमिर ने कहा कि बाजी, मैं बहुत बिज़ी होता हूँ, और बहुत कम बात की रानी के साथ और फ़ोन बंद कर दिया। रानी आमिर की इस बात से बहुत परेशान हुई। इस तरह वक्त गुज़रता गया और हुमैरा के यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई। सब बहुत खुश हुए। आमिर ने अपने घर फ़ोन किया और रानी को बताया कि बाजी, मैंने यहाँ पर शादी कर ली है और मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ, और अब मैंने वापस नहीं आना, आप मेरा इंतज़ार मत करना। और उसने घर वालों को फ़ोन करना भी बंद कर दिया और घर में अब खर्चा भी नहीं भेजा करता था।
رانی عامر کی باتیں سن کر بہت روئی اور بہت پریشان ہوئی۔ اس نے ساری بات اپنے ماں باپ کو بتائی۔ وہ بھی بہت پریشان ہوئے اور اچانک جاوید کو ہارٹ اٹیک آ گیا اور وہ چارپائی پر پڑ گیا۔ رانی پوری طرح ٹوٹ گئی۔ جس بھائی کے لیے اس نے اپنی خوشیوں کی قربانی دی، اس نے اپنی اچھی زندگی کے لیے اپنے ماں باپ اور بہن کو چھوڑ دیا۔ مگر رانی نے ہار نہ مانی۔ وہ بچوں کو اسکول پڑھاتی اور پھر گھر میں بھی بچوں کو پڑھاتی تھی۔ اس طرح کافی مہینے گزر گئے اور رانی کی ایک سہیلی نے رانی کو بتایا کہ وہ یوٹیوب چینل بنا لے۔ لہٰذا رانی نے اپنا یوٹیوب چینل بنا لیا اور اس پر بہت اچھی کہانیاں شیئر کیا کرتی تھی۔ ایک دن رانی نے اپنے کہانی یوٹیوب پر شیئر کر دی اور تقریباً 6 ماہ بعد رانی کی ایک ویڈیو وائرل ہو گئی۔ اب رانی کو یوٹیوب کی طرف سے بھی بہت پیسے ملتے تھے اور رانی کی زندگی بہت اچھی گزرنے لگی۔ اب رانی اپنے باپ کو بھی کام نہ کرنے دیتی تھی اور سارا گھر خود چلاتی۔ اس کو یوٹیوب کی طرف سے بھی اچھے خاصے پیسے ملتے اور وہ بچوں کو پڑھاتی۔ اس طرح رانی کی زندگی بہت اچھی ہوتی گئی۔ رانی نے اکیلے ہی سارا قرض اتار دیا اور اچھے سے اچھے ہاسپٹل میں اپنے باپ کا علاج کروایا۔ اس طرح مہینے سال گزرتے گئے اور رانی بہت امیر ہو گئی اور اس نے بزرگوں کے لیے ایک اولڈ ہوم بنوایا، اور جو لوگ اپنے ماں باپ کو سڑک پر چھوڑ جاتے یا بھیک مانگنے پر مجبور کرتے، ایسے بزرگوں کو وہاں لے آتی۔ اس طرح رانی نے اپنی ساری زندگی اپنے ماں باپ اور بزرگوں کی خدمت میں گزار دی اور اپنی خواہشوں کی قربانی دی اور نہ کبھی اپنی شادی کا سوچا۔ بہت سے ایسے بچے ہیں جو اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر اپنی بیوی بچوں کے لیے دور دراز ملک چلے جاتے ہیں، جس طرح عامر نے کیا، اور بہت سے ایسے بچے ہیں جو اپنے ماں باپ کو بوجھ سمجھتے ہیں اور ان کو گھر سے نکال دیتے ہیں یا پھر بھیک مانگنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ مگر جو بچے رانی جیسے ہوتے ہیں، جو اپنی خوشیوں کی قربانی دے کر اوروں کے لیے جیتے ہیں اور ہر حال میں اپنے ماں باپ کے وفادار رہتے ہیں، میں ان کو دل سے سلام کرتی ہوں۔ اور دوستو، ہمیں ہمیشہ اپنے ماں باپ کی قدر اور ان کی عزت کرنی چاہیے، نہ کہ عامر کی طرح اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر اپنے اچھے مستقبل کے لیے دور دراز ملک میں چلے جانا چاہیے۔ اس طرح ماں باپ بھی اپنے بچوں کے پیار کے لیے ساری عمر تڑپتے رہتے ہیں۔ تو دوستو، یہ ہے رانی کی کہانی میری زبانی۔ اگر آپ سب کو یہ کہانی پسند آئے تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور ہمیشہ دعا میں یاد رکھیں، اور خدا آپ سب کے بھی ساتھ ہو، ہمیشہ خوش رہیں۔ اور دوستو، ہمیشہ اپنے ماں باپ کی عزت کریں، انہیں پیار کریں، ان کا احترام کریں، اور اب اجازت دیجیے مجھے بھی۔ اللہ حافظ۔